वेलकम टू न्यूज़ वाइज। मैं हूं आरिफा नूर। नाजरीन, आज आप सबको डॉन न्यूज़ और न्यूज़ वाइज की तरफ से ईद मुबारक। ईद का मौका है और जैसे कि हमारी रूटीन है या आदत है कि ईद के दिनों में हम कोशिश करते हैं कि जो एक रूटीन की ब्रेकिंग न्यूज़ या जो ख़बरें होती हैं और जो सियासी एक बोलचाल या बकबक होती है उसके ऊपर प्रोग्राम हम ना करें और कुछ ज़रा हट के प्रोग्राम और टॉपिक्स और शख्सियात से आपकी मुलाकात करवाएं। इसी तनाजुर में हमने आज का प्रोग्राम भी जो है उसको तरतीब दिया है। हम आपकी मुलाकात करवाएंगे एक सियासी शख्सियत से ही, मगर हम उनसे बात करेंगे उनकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में, उनकी सियासत में ज़िंदगी कैसी गुज़री है और जो रोज़ की सियासत होती है उससे ज़रा हट के गुफ्तगू करेंगे। हमारी जो मेहमान शख्सियत हैं इनका ताल्लुक़ सिंध से है। इनका तवील सियासी करियर जो है वो 25 साल से ज़ायद का अरसा जो है उस पर मुहैयत है। आजकल ऐवान में जहाँ सियासतदान मौजूद हैं और बहुत गर्मा गर्म तकारीर होती हैं जिसमें गुफ्तगू कुछ कई दफ़े जिसको हम कह सकते हैं अंग्रेज़ी में इनअप्रोप्रिएट भी हो सकती है, वहाँ जो हमारी मेहमान हैं उनकी गुफ्तगू जितनी गर्मा गर्म हो, तकरीर जितनी सख्त हो, लहजा हमेशा नरम होता है, बात होती है मगर लॉजिक के साथ होती है। उन्होंने अपने करियर का आगाज़ जो है वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ किया। 1997 में उन्होंने आम इंतखाबात में बदीन से पहली दफ़े इलेक्शन लड़ा और कौमी असम्बली की मेंबर बनी। उसके बाद तवातुर से 2002, 2008, 13 और 2018 में वो नेशनल असम्बली में वापस आती रहीं। मगर 2018 में उनकी सियासी करियर में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई। उन्होंने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से अपनी राहें जुदा की और ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस के टिकट पर इलेक्शन लड़ा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो हुकूमत बनी 2018 में, उसके वो इत्तेहादी जमात में रहीं और उसके साथ साथ कैबिनेट का भी हिस्सा रहीं। जो इंटर प्रोविंशियल कोऑर्डिनेशन है उसकी मिनिस्ट्री को भी वो देखती रहीं। मगर जब अप्रैल 2018 में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत या साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जब वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हुआ और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने ये फ़ैसला किया कि वो नेशनल असम्बली से इस्तीफ़ा दे देंगे, तो हमारी जो मेहमान हैं उन्होंने वहाँ ये फ़ैसला किया कि वो नेशनल असम्बली का ही हिस्सा रहेंगे। एक ऐसी हुकूमत जिसके सामने को ख़ास अपोजिशन नंबर्स में नहीं रही, वहाँ वो न सिर्फ पार्लियामेंट का हिस्सा रहीं बल्कि एक अपोजिशन का किरदार अदा करके भी दिखाया। इससे पहले मगर अगर उनकी हम एक बहुत बड़ी पॉलिटिकल अचीवमेंट का जिक्र करें तो वो ये है कि वो पाकिस्तान की सबसे पहली ख़ातून नेशनल असम्बली की स्पीकर भी रही हैं। तालीमी काबिलियत के लिहाज से वो एक MBBS डॉक्टर हैं। पेशे के लिहाज से ज़मींदार हैं। सिंध के एक सियासी घराने से उनका ताल्लुक़ है। आज की हमारी मेहमान जो है GDA की रहनुमा साबिक़ स्पीकर कौमी असम्बली डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा। वेलकम टू द शो डॉक्टर साहिबा। थैंक यू सो मच। डॉक्टर साहिबा, ऑब्वियसली आप टेलीविज़न पे तो बहुत अरसे से आ रही हैं, गुफ्तगू होती है, बट आज आपसे हम बात करना चाह रहे हैं आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में कि जो आप की सियासत में यू टेकन टू इट, जैसे अंग्रेज़ी में कहते हैं ना डक टू वाटर, लाइक डक टू वाटर, बट क्या आपका ख़ानदान या जब द इन्वायरमेंट यू ग्रू अप इन, क्या उस वक्त भी आपको मालूम था कि आपने सियासत में आना है, या जो हालात थे 97 के अंदर जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के साथ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की वजह से वो एक मजबूरी थी जिसके तहत आप पॉलिटिक्स में हैं? जैसे बेनज़ीर भुट्टो साहिबा कहती थी ना कि पॉलिटिक्स चोज़ मी। तो कुछ हमें बताएं कि आपकी शुरुआत कैसे हुई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सबसे पहले तो आरफा आपको ईद मुबारक और आपके साथ पूरी कौम को आपके चैनल के ज़रिए ईद मुबारक। एंड बहुत मुश्किल हालात से इस वक्त मुल्क गुज़र रहा है और यकीनन जैसे आपने अपने इंट्रो में भी कहा कि ब्रेकिंग न्यूज़, जो हर ब्रेकिंग न्यूज़ बड़ी मायूस होती है और इसलिए इस तरह के प्रोग्राम्स और एक थोड़ा सा हम आवाम को उन परेशानियों से निकाल के और ख़ास तौर पे ईद के हवाले से कि हम उनके लिए कुछ होप वाली बातें करें, कोई अच्छी अच्छी चीज़ें हों।
बहरहाल थैंक यू सो मच। एंड देखिए, यकीनन मेरा सियासी घराने से ताल्लुक़ था है एंड और उस सियासी घराने से कि जब से पाकिस्तान बना तब से वो सियासत में रहे। मेरे दादा से लेके, मेरे चचाओं से लेके, मेरे देन फादर से लेके, भाई, कज़न्स, तो वो उस फैमिली में जिसमें इट रन्स इन माई ब्लड। आपकी आंख खुली एक सियासी घराने। जी बिल्कुल। बट क्या खवातीन भी इतनी जी बिल्कुल एक्टिव थी पॉलिटिक्स में जितनी आपको हम अब देखते हैं? नहीं, बिल्कुल एक्टिव थी। मेरी फुप्पी, मेरी फर्स्ट कज़न भी खवातीन कैसे मजलिस शुरा की मेंबर रही हैं। मेरी फुप्पियाँ बहुत एक्टिव रही हैं। एंड जो फर्स्ट मेयर थे वो मेरे फुप्पी के हस्बैंड, कराची के फर्स्ट मेयर, तो वो फुप्पी के हस्बैंड तो वो ख़ुद बहुत ज़्यादा पॉलिटिकली वो थी। शी वाज द वन ऑफ द टॉप गायनोकोलॉजिस्ट कराची में। तो उस फैमिली से था कि जहाँ पे हमारी परवरिश भी कि लड़के या लड़कियाँ या जो भी, कि वो इस तरह था कि एक ये अंडरस्टूड था कि या तो एक तो तालीम के पर बहुत फोकस था, तो उससे ऑटोमेटिकली वो जो भी पॉलिटिकल एक्टिविटीज़ घर में मुस्तकिल रहती थी तो उनको बड़ा करीब से हम उसमें इन्वॉल्व ही होते थे। और पर पहले ख़वातीन की हद तक ज़रा महदूद रहा, जो कैंपेनिंग मेरे वालिद की हो, मेरे भाई की हो, मेरे शौहर की हो, तो वो सभी हम ज़रा सा थोड़ा कन्फाइंड टू लेडीज़ होता था। बट ये वो दौर था, ये वो टाइम था कि जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा बहुत परेशानी में थी। और उनके 1997 आपको पता है कि उस वक्त मीर मुर्तज़ा भुट्टो की असैसिनेशन हुई थी। एंड तो वो बहुत सिंध में हॉस्टाइल एटमॉस्फेयर था टोटली। तो बेबी वॉज वेरी डिसहार्टन एंड उनको था कि वो जिस तरह उनकी हुकूमत को हटाया गया था कि अब दोबारा जिसको हटाया जाए तो वो तो फिर कि लाना वापस, तो वो चाहती थी कि ज़्यादा से ज़्यादा ख़वातीन उनके साथ आएँ। और मुश्किल वक्त में आपको पता है कि अच्छे अच्छे करीब के दोस्त भी दूर हो जाते हैं। तो ये माफ़ करिए आपकी बात काट रही हूँ, आसिफ अली ज़रदारी साहब के लिए और जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब के लिए भी ज़रा मुश्किल वक्त था। जी बहुत मुश्किल वक्त था। और दोनों एक हाइडिंग में थे, केसेस पे केसेस हो रहे थे। एंड इसी तरह लेकिन बीबी के भी छोटे बच्चे, मेरे भी छोटे बच्चे। तो जब मेरा ये रहा कि मैंने मेडिसिन इसलिए अपनी जो मैं प्रैक्टिस कर रही थी वो छोड़ी थी कि माय किड्स वर स्मॉल, बहुत छोटे बच्चे थे। डॉक्टर साहबा, शादी कभी थोड़ा सा आपकी मतलब अरेंज मैरिज थी, लव मैरिज थी, किस तरह हुई? देखिए, मेरे फर्स्ट कज़न है, फूफी के बेटे हैं, तो जाहिर है कि एक वो था ही, लेकिन मेरी तरफ से ज़रा नहीं था पहले तो। अच्छा। लेकिन बहरहाल इट्स कंबाइंड, ये कह दें जी। तो फिर कैसे डॉक्टर साहब आपको कन्विंस किसने किया? आपके माँ बाप ने किया या जुल्फ़िकार मिर्ज़ा साहब ने किया जो आप कह रही हैं? जाहिर है कि डॉक्टर साहब ने किया। और जिस तरह वो करते थे कॉलेज में, आगे पीछे जो होता है, लड़कियां बड़ी सादा वो होती हैं, बड़े सॉफ्ट हार्ट की होती हैं, तो फिर ये सारी बातों में कि जिस तरह वहाँ कॉलेज में हमारे बड़ा जो मेरा जो होता था कि मैं समझती हूँ कि एक फियर फैक्टर ये था कि फूलिंग बहुत होती थी। LMC में वो फर्स्ट जो भी बैच आता था तो उससे मैं बहुत ही, क्योंकि इतना एक प्रोटेक्टेड माहौल में इंसान रहते हैं। बहरहाल तो उस वक्त वो जो आगे पीछे वाली था, तो बहरहाल तो देन आई थिंक कि अब ज़िंदगी के उस पे हैं कि इट्स लाइक यू नो कि लव मैरिज हो या अरेंज मैरिज हो कि It was a little bit of both. तो शादी के बाद बच्चे हुए तो आपने प्रैक्टिस छोड़ दी, तो उस वक्त आपका सियासत से भी कोई ख़ास दिलचस्पी नहीं थी? मैंने आफ्टर माई थर्ड चाइल्ड आई हैव माशाल्लाह 4 kids एंड तीसरे बच्चे के बाद फिर आई फेल्ट कि इट्स नॉट फेयर। हालांकि मुझे सब बोलते रहे, कमीशन मैंने पास किया था, तो वो जो जॉब मतलब अक्सर आप ख़वातीन हैं जो छुट्टी लेके बैठ जाती हैं, सैलरी ले रही हों या कुछ, या ना जाएं जॉब पे, तो मैंने कहा ये सब चीज़ें मुझसे नहीं होंगी एंड इट इज़ अनफेयर कि मैं किसी और की सीट रोकूं, या तो मैंने काम करना है। जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, और जब हम ब्रेक से वापस आएंगे हम डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा से गुफ्तगू जारी रखेंगे। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से और हम उनसे बात कर रहे हैं उनकी ज़िंदगी के हवाले से।
جی ڈاکٹر صاحبہ، تو 97 میں جب آپ نے الیکشن لڑا اتنے مشکل وقت میں، اب بے نظیر بھٹو صاحبہ آف کورس پاکستان پیپلز پارٹی کو لیڈ کرتی تھیں، نصرت بھٹو صاحبہ بھی الیکشن لڑتی تھیں، بٹ بدین سے جب خاتون نیشنل اسمبلی کی سیٹ، کتنا مشکل یا آسان تھا آپ کے لیے جینڈر کے حوالے سے جب آپ نے یہ قدم لیا اور یہ الیکشن میں آپ کھڑی ہوں؟ دیکھیے سب سے نور، کیونکہ سمہا ایک تو سندھ کا کلچر جتنا ہم کنزرویٹو سمجھتے ہیں، یس وہاں ہے سرٹن وہ، لیکن ایک اوور آل پھر بھی لبرل ہے. اینڈ چاہے بے نظیر بھٹو صاحبہ ہوں تو فوراً سے ہی لیڈر یا جو بھی خواتین کو اپنی جگہ بنانے میں اتنا دیر نہیں لگتی. تو مجھے بھی کیونکہ ہماری تو پرورش اس طرح تھی، پھر میڈیکل کالج میں ظاہر ایک کو ایجوکیشن میں پڑھنا، یہ تو وہ اس طرح تو مشکل نہیں تھا. اور ایک دم سے میں نے دیکھا کہ ایکسیپٹیبلٹی بھی فوراً سے آئی. اینڈ لیکن جو چیز تھا کہ وہ کیمپین کا رورل ایریا میں آرگنائز کرنے کا، اور بڑے کچے رستے ہونا، لائٹ کا نہ ہونا، اور ظاہر کیمپینز جب چلتی ہیں، میں نے ڈرائنگ روم میں بیٹھ کے سیاست نہیں کی، کیونکہ اس وقت ڈاکٹر صاحب پہ کیسز تھے، ہائیڈنگ میں تھے، وہ ہائیڈنگ سے ہی تھوڑا بہت جو بھی کیمپین کر سکتے تھے. بچے چھوٹے تھے، جی بچے بھی چھوٹے، تو وہ تو اکثر میں اپنی مدر کے پاس وہ ہوتا تھا. لیکن رورل ایریا کا جو سب سے بڑا ایشو تھا اور اس وقت کا، کہ نہ آپ کہیں اگر واش رومز نہیں ہیں، کہیں لمبے لمبے کچے رستے ہیں، اور اب چلتے چلے جا رہے ہیں. بعض اوقات تو مجھے ایسے لگتا تھا کہ ایک اندھیرا رستہ ہے اور اس پہ ہم چلتے چلے جا رہے ہیں، اور میں ان سے پوچھتی بھائی کتنی اور دور جانا ہے. ظاہر ہے کہ وہ میری ایک فیملر ایریا وائز اتنا میں نہیں تھی، تو وہ اس طرح سے خواتین کے لیے ایک بڑا مشکل ہو جاتا ہے کہ آپ روکیں، صرف مرد ارد گرد ہوں اور اتنی گاڑیوں کی بہت بڑا ریلی ہو، اینڈ آپ نے کہاں روکنا ہے، اکیلے ہونا اس طرح. جی تو وہ ایک ڈفرینٹ ہی ایک ایکسپیرئنس تھا. اور وہ جو پارلیمنٹ کا بھی جو ٹرم تھی، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی بالکل ریڈیوس ہو گئی تھی، بہت کم ممبرز تھے، جو اپوزیشن بھی آپ نے بنائی ہوئی تھی، وہ تجربہ کیسا رہا؟ اور آف کورس پھر اس کے بعد مارشل لاء. دیکھیں اس وقت جو وہی میں بتا رہی تھی، اتنی مشکل کیمپین، اس کے بعد جب رزلٹس آئے تو یہ پتہ چلا ہم صرف 16 یا 17 ممبر. تو میں یہی بی بی سے کہتی تھی کہ، یا اور لوگوں کا ہوتا تھا کہ لیٹس ریزائن اٹ، اور دے دیں پورا ان کو جن کو 2/3 میجورٹی دی ہے. پر بی بی کا یہی ہوتا تھا، اور وہ دیکھ سکتی تھیں جو ان کا ویژن تھا کہ نہیں، ہم جتنے بھی ہیں ہم اپنا رول ادا کریں گے. اور جیسے بھی، اور مجھے ایک اندازہ تھا کہ انہوں نے چلے جانا ہوگا باہر، تو وہ چیز مجھے بہت زیادہ ایک ہو رہی تھی کہ کہیں میں اکیلی تو نہیں. ہم 17 ممبر تھے، اس میں سے 3 خواتین تھیں، اسپیشل سیٹس تو ہوتی نہیں تھیں، اور جو بھی ایک ڈیفیکشن ہو گئی، ایک ممبر چھوڑ گئے، دوسرے ممبر بیمار ہو گئے، تو مطلب ایکچولی جو ووکل آوازیں تھیں، محترمہ اسی سال کی اینڈ میں شی لیفٹ، چلی گئی ایگزائل میں. اور آپ کو پتہ ہے کہ والدہ کی تو طبیعت ہی ٹھیک نہیں تھی، تو وہ بھی چلی گئیں. تو بیسک ہم 4-5 لوگ رہ گئے تھے. اور اس میں پھر مجھے یہ ہوتا تھا کہ میں ایک ایز اپوزیشن کہ وہاں اپنا میں نے رول بھی ادا کرنا ہے، اور ساتھ کے ساتھ اپنی لیڈرشپ کو بھی ڈیفینڈ کرنا ہے. تو جو بہت کم لوگ تھے اس وقت جو ایکچولی ڈیفینڈ کرتے تھے اور نام لے سکتے تھے کہ لیڈرشپ کے حوالے سے. ورنہ یوزولی مجھے تو میرے اپنے کالیگز یہ کہتے تھے کہ آپ ایسا کیوں ان کے لیے وہ کرتی ہیں کہ جس پہ آپ ہی پہ آتا. پھر میرے گھر پہ، میں ہر اسپیچ کے بعد میرے گھر پہ ریڈ ہو جاتی تھی، میرے بچوں کو ہیرس کیا جاتا تھا، میرے گھر پہ کافی ایک اس طرح والا ہوتا تھا کہ جیسے کوئی آپ ٹیررسٹ ہوں. اینڈ دے ور ویری ینگ. تو وہی میں نے پارلیمنٹ میں بھی یہ اسپیچ پہ بولا تھا کہ بڑا ان کے ذہنوں پہ پھر وہ چیز ہے کہ ابھی تک اثر ہے. اور خاص طور پہ میری بچیاں تو دے ہیٹ پالیٹکس، اور وہ یہی ان کا آتا ہے کہ اس طرح کہ اگر یہی سیاست ہے اور اسی طرح ہراسمنٹ ہونی ہے. دے نیو کہ ڈاکٹر صاحب مطلب گھر پہ نہیں ہے، میں اکیلی ہوں گی، بچوں کے ساتھ ہوں گی. بٹ میں ایوری ٹائم کوئی اسپیچ کرتی تھی اپنی لیڈرشپ کے فیور میں، اور دوسرے دن میرے گھر پہ ریڈ ہو جاتی تھی. جب ٹف ٹائمز، مارشل لاء جب آیا 99، اس کے بعد زندگی آسان ہوئی یا زیادہ مشکل ہوئی؟
جی اس میں مشکل تو خیر میری بالکل تب سے میں سمجھتی جب سے سیاست میں آئی ہوں مشکل تو ختم نہیں ہوئی ہے. آپ چاہے حکومتی بینچز پہ ہوں یا اس پہ ہوں تو وہ مشکلات تو بہت ہی, وہی محترمہ جس طرح بات کرتی ہیں ان کا بھی میں نے یہی دیکھا کہ ان کو کسی لمحے سکھ نہیں ملا, یا وہ کہ کوئی ان کو کبھی کہ ایز اے پرائم منسٹر وہ ہو جائے. تو اسی طرح مجھے تو لگتا ہے کہ کبھی بھی ایزی ہو یا ریلیکس ٹائم ہو نہیں, آلویز کہ ایک نیا چیلنج کے ساتھ ایک نئی ٹاسک ہوتا تھا. کہ بہرحال جو اس وقت بھی اتنی ہی مشکل حالات رہے, اس دور میں بھی میرے گھروں پہ ریڈ ہوئی, کیونکہ پھر ہم ووکلی ان کے خلاف بات کرتے تھے کہ جی ڈکٹیٹرشپ ہے, اور وہ تو یہی کچھ ہوتا تھا کہ پھر کبھی میرے بدین کے گھر پہ ریڈ ہو رہی ہے, کبھی کراچی گھر پہ ریڈ ہو رہی ہے. اینڈ 2002 کے الیکشن میں جب آئیں اس کے بعد بھی یہی صورتحال رہی؟ جی اس سے پہلے میں نے 2001 میں لوکل گورنمنٹ الیکشن کی, جو کہ وہ بھی بہت مشکل سے, مجھے تو انہوں نے وہ کنٹیسٹ نہیں کرنے دیا تھا, میرے فارمز کو کر کے اور مجھے ڈسکوالیفائی کر کے, تاکہ کہ یہ سامنے نہ ہے. اس وقت کنگز پارٹی ہوتی تھی. تو بہرحال میں نے چیلنج کر کے وہ لی تھی 2001 کی لوکل گورنمنٹ, اور میرے جو کورنگ کینڈیڈیٹ تھے جو بیچارے نیو کمر تھے ویسے تو, کہ کچھ جانتے نہیں تھے, لیکن وہ ہم نے جیتی اور اچھی اس سے مارجن سے جیتی. اس کے بعد 2002 کی جنرل الیکشن میں نے کیا, وہ بھی اسی طرح ٹف مقابلہ تھا, پر الحمدللہ جس طرح کہ ہم نے عوام پہ اعتماد کیا, ان کی خدمت کی, تو وہ یہی نتیجہ رہا کہ ہر دفعہ میرا رزلٹ پہلے سے بہتر اور بہتر رہا. صرف 2018 میں جو کہ ٹوٹلی ایک سٹیجڈ ایک پلانڈ الیکشن تھا. تو یہ بتائیں کہ جو 2002 میں جب خواتین آئیں, جیسے آپ نے ذکر کیا کہ پہلے اتنے کم تھے, اس سے پارلیمنٹ کے ماحول میں اور ایز اے وومن پارلیمنٹیرین کام کرنا آسان ہوا؟ خواتین کی موجودگی چاہے وہ ریزروڈ سیٹس پہ ہے, اس نے ماحول میں کتنا فرق ڈالا؟ دیکھیے پہلی بات تو یہ کہ کیونکہ ان سب کے لیے ایک فرسٹ ٹائم تھا, تو وہ جو نیو کمرز کا ہوتا ہے کہ وہ بھی سیٹل ہونے کا ایک ان کو جب تک وہ سیٹل ہوں, اور تو جو چیز میں نے دیکھی کہ ان کو چینلائز کرنے کی ضرورت ہے. ان کو میں اس طرح, کیونکہ کبھی بیک بینچز پہ بٹھا دیا جاتا تھا خواتین کو, اور جب کبھی مشکل میں کوئی پارٹی آئے تو ان خواتین کو آگے لا کے جھگڑے کرائے جاتے تھے. اور اس وقت میں بھی اپوزیشن کا حصہ ہوتی تھی, بٹ ظاہر ہے کہ میں جنرل الیکشن کر کے آتی تھی تو آگے جگہ مل جاتی تھی. لیکن ہوتا یہی تھا کہ جب پارٹی پہ مشکل وقت ہے تو خواتین آگے آئیں, لڑیں. پارٹیز کا یہ حال ہے جی, اور پھر اس کے بعد مشکل ختم ہو جائے تو آپ بیک بینچز پہ بیٹھیں. تو مجھے وہ چیز تکلیف دیتی تھی. میں تو خیر آگے ہی بیٹھتی تھی اور مجھے پورا رول ملتا تھا, لیکن وہ چیز مجھے بہت بادر کرتی تھی. اور میں یہی سوچتی تھی کہ کبھی اب جب ہماری حکومت آئے یا کوئی ایسا موقع ملے تو میں ان خواتین کو کسی طرح چینلائز کروں, اور ایک کنسٹرکٹیو کام میں, کیونکہ اتنی بڑی تعداد کا عورتوں کا پارلیمنٹ میں ہونا, اور پھر کوئی ہم اس ملک کی خواتین کے لیے کچھ نہ کر سکیں, وہ میرے لیے زیادہ تکلیف دہ ہو رہی تھی بات. اور بس پھر جیسے ہی وہ گئی 2008 میں جب حکومت آئی, اور ایز اے اسپیکر کہ مجھے وہ اتھارٹی ملی, تو میں نے پہلا کام یہ کیا کہ ان خواتین کے لیے ویمن پارلیمنٹری کاکس بنایا. جی ناظرین, ہم اپنا فہمیدہ مرزا صاحبہ سے گفتگو جاری رکھیں گے, بٹ آفٹر اے شارٹ بریک. اسٹے ود اس. ویلکم بیک ناظرین, ہم گفتگو کریں ڈاکٹر فہمیدہ مرزا صاحبہ سے. ڈاکٹر صاحبہ 2008 بے نظیر بھٹو صاحبہ واپس آئیں, پھر اسیسینیشن, پھر الیکشن, بہت مشکل وقت, وہ جس کو کہتے ہیں نا انگریزی میں, اٹ واز دا بیسٹ آف ٹائمز, اٹ واز دا ورسٹ آف ٹائمز. اور پھر آپ پہلی اسپیکر بھی بنی. یہ کیا فیصلہ پہلے سے ہو چکا تھا, آپ کو معلوم تھا, یا الیکشن ہونے کے بعد ہاؤ ڈیڈ یو فائنڈ آؤٹ, ہاؤ ڈیڈ دا پارٹی ڈیسائڈ دس, بیکاز بڑا ہسٹورک مومنٹ بھی تھا ہمارے لیے. محترمہ واپس آئی ہیں 18 اکتوبر 2007 میں, اور وہ تو بہت ٹرامیٹائز تھا, بہت زیادہ. اس سے پہلے جو ہماری تیاریاں چل رہی تھیں تو بہت فیسٹیوٹی تھی,
اور میرے ہاتھ یہ مجھے تھا کہ آپ کیمپیننگ اس طرح یہاں کی آرگنائز کریں، تو وہ بینرز کہاں لگیں گے، سارے ان کے کیا چیزیں کہ ایک ہمارے ڈفرینٹ نعرے سانگز اینڈ یہ ساری چیزیں، تو وہ تو بڑا ایک فیسٹیوٹی کا وہ تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ بہت فیئر تھا سیکیورٹی کا، اور مجھے اور ڈاکٹر صاحب کو خاص طور پہ بڑا کلوزلی کیونکہ یہ انفارم کیا جا رہا تھا ساری چیزیں بتائی، تو ہمارا فوکس ذرا زیادہ سیکیورٹی کی طرف بھی رہا۔ تو وہ جو ٹرک بنا اور اس ٹرک پہ ٹو دس ایکسٹینٹ کہ پوسٹرز کون سے بنیں گے، کیا ہوگا اندر، وہ نیچے ان کے لیے کمرہ کے جہاں پہ ان کے آرام کے سوچ سے لے کے، اور وہ دن رات یہ ہوتا تھا کہ ڈاکٹر صاحب بھی اور ہم دونوں کہ وہ بلٹ پروف شیشہ نہیں مل رہا تو اس کی تلاش جاری ہے، تو پھر کوئی اور چیز اسی طرح کہ وہ بھی بلٹ پروف ہو، تو وہ سارا تھا کہ اس ٹرک کو بلٹ پروف بھی ہونا تھا، اس ٹرک کو اتنا سیف بھی ہونا تھا، ایٹ دا سیم ٹائم ان کے لیے کمفرٹیبل بھی ہونا تھا۔ اور پھر تو واقعہ بھی ہو گیا جب وہ آئیں، تو بس جی پھر 2018 کی جب وہ 2007 میں جب وہ آئیں 18 اکتوبر کو لینڈ کیا انہوں نے، تو پھر جو واقعہ ہوا اس میں جس طرح بیچارے 500 سے اوپر سارے وہ لیاری کے لوگ تھے، بچے تھے، اور رورل سندھ سے بھی کچھ تھے، اور وہ جس طرح شہید ہوئے، اور جس طرح تو بڑا ٹراماٹائزڈ ایکسپیرئنس تھا۔ تو وہ اس کے بعد مستقل یہ رہا، تو تھریٹ تو ایک سامنے آ گئی، پھر جہاں وہ جا رہی تھی بلاسٹ ہو رہے تھے، تو وہ بس چیزیں، وہ جو ٹائم ہے وہ بہت ہی مشکل گزرا، کیونکہ پھر رات میں اکثر وہ لیٹ ہم سب اکٹھے ہو جاتے تھے، میں وہ ڈاکٹر صاحب، اور وہ سارے دن کی وہ ڈسکس کر رہی ہوتی تھی، بتا رہی ہوتی تھی کہ مجھے ان سے ڈر لگتا ہے، ان کو نہ آنے دیا جائے، ان کو روکا جائے، یہاں پہ اس قسم کے لوگ صرف ملے، کل میرا یہ پروگرام ہے۔ تو کیونکہ ڈاکٹر صاحب سارا یہ ان کا کہ بلا بلا اس میں کون کون سے لوگ ملنے جائیں گے، تو نہ دن کا پتہ تھا نہ رات کا پتہ تھا۔ پھر کبھی وہ ریلیکس کرنا چاہتی تھی تو مجھے بھی کہہ لیتی تھی کہ آپ بھی آ جائیں، اینڈ وہ بیسیکلی وہ تھوڑا سا اکیلا سے زیادہ وہ کمپنی ہو جن کے ساتھ وہ باتیں کر سکیں، جن کو ساتھ بہت سے وہ اپنے فیئرز، اپنی چیزیں وہ شیئر کرتی تھی۔ بہت کچھ انہوں نے شیئر کیا، اور بہت ایسے مومنٹس جو ہم بہت ہنسے بھی، روئے بھی، اور مطلب بہت سی چیزیں شیئر بھی کی، پرسنل لائف شیئر کی، اور میں بھی شکایات کرتی رہتی تھی۔ تو وہ بہرحال ایک جس پہ میں کتاب لکھوں گی تو اس میں زیادہ وہ تفصیل ہوگی، بٹ وہ 18 دسمبر کو آخری دفعہ میں ان سے ملی، 2007 18 دسمبر، اور وہ ان کی ویڈنگ اینیورسری ہوتی ہے۔ تو میں بڑا بکے ہر ان کی برتھ ڈے ہو یا ان کی ویڈنگ اینیورسری تو میں بھیجتی تھی، تو وہ دے کے اور میں نکل آئی ڈاکٹر صاحب ان کے ساتھ، کیونکہ حیدرآباد میں آخری جلسہ ہوا تھا ان کا، حیدرآباد سے آن ورڈز وہ جا رہی تھی، میں نے وہ بکے دے دیا، اینڈ دین میں ان سے کہتی رہی چلیں بی بی بدین چلے، اب رات آپ وہاں رہیں، چھوڑیں اور کہیں، تو وہ یہی ہنستی تھی کہ ٹھیک ہے، آپ کو مجھے پتہ ہے کہ آپ مجھے وہ راستہ بتائیں گی جہاں سے بدین پہلے جائیں۔ بہرحال دن وہ ملاقات ہوئی، میرے کورٹ میں کچھ کیس تھے، تو شی سے جائیں آپ جا کے ان کیس کو کریں، ڈاکٹر صاحب میرے ساتھ رہیں گے جب تک میں سندھ میں ہوں، اور تو بس پھر آن ورڈز وہ ان کے وہاں چلے گئے۔ بہرحال اس دن رات میں وہ بتاتے ہیں ڈاکٹر صاحب کہ فوراً سے بی بی نے کہا کہ فہمیدہ چلی گئیں کیا، تو اگر ہیں تو انہوں نے پوچھا جی بی بی آپ نے تو اجازت دی، تو وہ چلی گئیں کیونکہ صبح ان کا، تو کہنے کہ او بس میں سوچ رہی تھی کہ واقعی بدین چلتے، بیکاز جب وہ آئی تھیں 1997 میں، تب جب ایگزائل میں جانے سے پہلے، تو وہ پوری رات جس طرح ہم نے ساتھ گزاری میرے بیڈ پہ بیٹھ کے، ہم دونوں نے یس، کیونکہ اس کے بعد ایگزائل میں، اور دین پھر وہ آئیں یہاں پہ، تو آتے ہی مجھے، میں یہ کہتی تھی کہ میری کیمپین کے لیے بھی آئیں، تو وہ مجھے کہتی تھی آپ کو کیمپین کی ضرورت نہیں ہے، پلیز مجھے وہاں لے گا۔ پھر حقیقت ہے کہ ان کی سیکیورٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے انہوں نے ایک کرائٹیریا بنایا تھا کہ کن کن حلقوں میں وہ جائیں گی جہاں انہوں نے یہ کہ 3000 یا اس طرح کی جہاں لیڈ ہے، یا 2000 سے ان کا کوئی کینڈیڈیٹ ہارے تھے ہم، اس کے اوپر کوئی کرائٹیریا جو انہوں نے بنایا تھا، تو میری لیڈ
बहुत ज़्यादा, यू डोंट नीड मी, सो यू गो अहेड एंड, हाँ, कि आप अपनी कैंपेन कर रहे और वो चली गई ना। एंड देन बस फिर नेक्स्ट हमें जब पूरा सखर एंड नवाब शाह और लाड़काना का जलसे करते हुए, when she was leaving for Punjab, then she told डॉक्टर साहब कि अब आप जाके अपने केसेस को हैंडल करें because you have to contest। और जी नाज़रीन, यहाँ पे लेंगे हम एक छोटा सा ब्रेक, स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन, हम गुफ्तगू कर रहे हैं डॉक्टर फहमीदा मिर्ज़ा साहिबा से और हम उनसे बात कर रहे हैं उनकी ज़िंदगी के हवाले से। डॉक्टर साहब, अब स्पीकर बनी आप, क्या आपको मालूम था कि ये इतना बड़ा फ़ैसला पाकिस्तान पीपल्स पार्टी करने वाली है, यू नो, टू मेक हिस्ट्री बाय नॉमिनेटिंग अ वुमन स्पीकर, और इफ नॉट तो आपको कब बताया गया? जी नहीं, मुझे बिल्कुल कोई ऐसा फ़ैसला नहीं था, क्योंकि बीबी की शहादत भी अचानक ही हुई थी। तो देन बस जब इलेक्शन ख़त्म हुए और हमारी मीटिंग्स हो रही थी यहाँ पे इस्लामाबाद में, तो वहाँ पे यही आ रहा था कि प्राइम मिनिस्टर कौन होगा और स्पीकर कौन होगा, ये दो चीज़ों पे चल रहा था। तो मैं तो ये कहती थी उनसे कि नहीं, अब मैंने बहुत स्ट्रगल किया है, मुझे ब्रेक चाहिए। एंड आपने डॉक्टर साहब को सिंध में ज़ाहिर है कि वो MPA थे, तो कि वहाँ कोई देंगे इम्पॉर्टेंट होता तो आप उन तक रखें। एंड मेरी फैमिली लाइफ भी बहुत डिस्टर्ब हुई, मेरे बच्चे भी बहुत डिस्टर्ब, अब आई विल ट्रैवल एंड आई एम गोइंग टू रिलैक्स, टेक इट ईजी। तो उस पे ये आया कि नहीं, आपने तो स्पीकर बनना है। तो मैंने कहा ये तो बड़ी टफ होगी जगह, और मुझे इट इज़ गोइंग टू बी डिफ़िकल्ट, बिकॉज मैं इतना वोकल एक पार्टी के साथ आपकी इतना हो रही हो, देन यू आर एक्सपेक्टेड कि आप एक न्यूट्रल, और मेरी अपनी तबीयत है एक कि अगर मैंने कोई, या तो मैं लेती नहीं हूँ, और लेना है तो आपने पूरा उसको उसकी ज़िम्मेदारी से जो उस चीज़, उस पोस्ट की रिक्वायरमेंट है वो ज़रूर करनी है। तो बहरहाल मैं मना करती रही, और एक हफ़्ता मुझे दिया गया कि आप सोचें, और वो बहरहाल फिर इन द एंड ये गिलानी साहब भी जानते हैं अच्छी तरह, और मैं डिफरेंट नाम देती रही, सिंध से इसको कर दें, क्योंकि उन्होंने कहा कोई सिंध से हम स्पीकर बनाएंगे और पंजाब से प्राइम मिनिस्टर होंगे। तो बहरहाल ये हुआ कि फिर आखिर में गिलानी साहब और एक पूरी उन्होंने अपना डेलीगेशन भेजा, और पेन के साथ इमोशनल ब्लैकमेल किया जी बिल्कुल, क्योंकि वो मेरे फादर के साथ भी रहे, कॉलीग उनके साथ भी रहे हैं, मेरे साथ बड़ा हमारा फैमिली हो रहा जो गिलानी। तो वो आए और उन्होंने मुझे ये पेन पकड़ाया कि आपने कल जाके ये नॉमिनेशन आखिरी दिन है, ये फाइल करनी है और स्पीकर का वो करना है। तो बस मेरी कंडीशन एक ही थी कि मैं फिर एज इंडिपेंडेंट होगा। मेरे बहुत से फ़ैसले शायद आपको ना वो हों, बट अगर मैंने वो रोल अदा करना है तो फिर मैंने टोटली इंडिपेंडेंट, एंड वो मुझे अश्योरेंस मिली थी, एंड अल्हम्दुलिल्लाह कि मैंने टोटली एक इंडिपेंडेंट किया। बाकी तो आप लोगों ने देखा कि मैंने स्पीकर का कैसे परफॉर्म किया। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी छोड़ना, GDA में, और अब यू नो ये बहुत, आई मीन जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से छोड़ के ये बड़ी, क्या उसको क्या कहें, आई मीन हाउ डू यू लुक एट द टू पीरियड्स, इफ आई मे से सो, यू नो, कि बहुत फ़र्क पड़ा? जी देखें, बड़ा पेनफुल होता है आप, और ख़ास तौर पे जहाँ पे आपने इतनी बड़ी कुर्बानी दी हो कि यू नो फॉर, अगर वो कहते हैं आसिफ ज़रदारी से 11 साल जेल में रहे, तो वो 11 साल मेरे हस्बैंड भी घर से बाहर रहे, सिर्फ भागते रहे। और आसान नहीं है जब आप फील्ड में एक कांस्टेंट सोड आपकी गर्दन पे लटकी हुई हो, कि आज ऐसी भी खबरें आई कि जी एनकाउंटर की बातें हो रही हैं, और दे न्यू, तो मुस्तकिल एक जगह से दूसरी जगह जाना। और मेरे बच्चे बड़े डिस्टर्ब हुए, छोटे छोटे बच्चे थे उस वक्त। मेरा छोटा जो बेटा था वो अपने वालिद के चेस्ट पे सोता था, उसको नींद नहीं आती थी। आप सोचें ज़रा कि एक माँ के लिए कि वो उठ के बैठ जाए और रोने लगे कि नहीं मुझे तो वहीं सोना है बाप के चेस्ट। बहरहाल बहुत डिफ़िकल्ट, बहुत सेक्रीफाइसेस दी मेरे घर, मैंने कहूँगी मैं एज अ औरत बहुत मुश्किल होता है। और वही चीज़ें मैंने बीबी की देखी थी कि बड़ी कुर्बानियाँ थी। देखिए जिस चीज़ के लिए स्ट्रगल, किस चीज़ के लिए था, एक तो पार्टी के ज़ाहिर है कि था, एक मोहतरमा की, जो दूसरा था अवाम के लिए रिलीफ का ना, हम तो अवाम के रिलीफ के लिए कर रहे थे। तो जब मैंने वो देखे रवैये देखे, आप अगर उस दौर में या कि वो कितने अपॉर्चुनिस्ट आ गए, कहाँ गए वो पुराने जो बीबी के साथ थे, या वो सारे लोग किधर गए?
जो स्ट्रगल का हिस्सा थे। तो वो मुझे बहुत तकलीफ़ हो रही थी। हालांकि मैंने कैंसर मेरा ट्रीटमेंट में कराई 2013 में, और फ़ौरन ही इलेक्शन शुरू हुई, तो कैंपेन के लिए मुझ पे टास्क रखा गया कि पूरे बदीन के रिज़ल्ट्स आपने निकालने। तो वो भी मैंने किया पूरा। मैं उसके बावजूद, आप यकीन मानिए कि मैं पैर ज़मीन पे रखती थी तो मेरे पैर नम होते थे, पूरा हेड शेव एंड यू नो सब कुछ आपने, जो कीमोथेरेपी के इफ़ेक्ट्स होते हैं, एवरीथिंग। सो उसमें कैंपेन की एंड रिजल्ट्स आए, स्वीप किया हमने बदीन। एंड बट जो 2013 से लेके 2018 तक उनके रवैये थे कि मुझे दीवार से लगाया जा रहा था और बिल्कुल आवाम के लिए कुछ नहीं हो रहा था, बिल्कुल कुछ नहीं हो रहा। डॉक्टर साहब अभी रन आउट ऑफ टाइम, बट एक सवाल बड़ा ज़रूरी पूछना है कि अगले इलेक्शन के लिए तैयारी है या अब आप फाइनली यू आर गोइंग टू गेट द टाइम टू रिलैक्स? देखिए, GDA एक तो अलायंस है, और सेकेंडली ये है कि आई डोंट नो, जो भी लोगों का फैसला होगा, मैं कोई इतनी एम्बिशियस नहीं हूँ, तो लेट्स सी कैसे चीज़ें अनफोल्ड होती हैं। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब, आपने हमारे लिए वक्त निकाला। नाज़रीन, आई होप आपको ये जो हमने ईद के लिए प्रोग्राम तरतीब दिया था आपको पसंद आया होगा। एक दफ़े फिर हम सब की तरफ से ईद मुबारक। वील बी बैक टुमारो एट द सेम टाइम। हर पीर से जुमे अपना पसंदीदा शो न्यूज़ वाइज यूट्यूब पर देखने के लिए डॉन न्यूज़ के ऑफिशियल चैनल पर आएं और सब्सक्राइब करना मत भूलें, बेल आइकॉन को प्रेस करें।